अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मैं तुहाडी होस्ट कायनात मलिक ते तुसां दे पियो प्रोग्राम सोजल सोच। जनाब सोजल सोच दे विच सोहनी सोहनी सोच रखण वाली शख्सियात अंदर आंदे न और असां जनाब हुणे दे किताबें दे करेंदे रहंदो तबसरा ते अज असां जनाब जेहड़ी शख्सियत नाल बैठू बहुत सोहनी शख्सियत हैं, बहुत सोहनी सारी भेण हैं और तुसां किताबां उन्हां दा जरा ना देदे बैठे हो सो और हिने दा एक प्रोग्राम जरा है तुसां कौसे कज़ा दियां जंजीरां ते बर्फ का आतिश फिशां दे हवाले नाल भी सराकिस्तान टीवी दे प्रोग्राम सोजल सोच तुसां एक तारीफी प्रोग्राम देख चुके हावे और तुहां नाल वादा हा कि असां ही किताबें दी जेहड़ी खालिक है जेहड़ी मालिक है ते जेरी तख्लीककार है असां उहदे नाल करेसूं तुहाडी मुलाकात। जनाब बिल्कुल असां अज MZ कंवल भेण दे घर बैठे से और हुने दे नाल करेंदे से गपशप और हुने दी ज़बानी सुनदे से कि हुने दा अदबी सफ़र कित्थों शुरू थिया ते किवें वेंदा पिया। जी अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। क्या हाल है तुहाडे? अल्लाह का शुक्र। सबसे पहले तो सराकिस्तान टीवी के तमाम देखने वालों को मेरा सलाम। और इतने खूबसूरत एंकर ने इतना खूबसूरत प्रोग्राम, हम तो देखते रहते हैं आप लोग के प्रोग्राम, जितने खूबसूरत तरीके से आप होस्ट करती हो। आई एम सॉरी आप सराइकी बोल रही हो, मैं पंजाबी की राइटर हूँ, मुझे पंजाबी आती ही है लेकिन मैं सराइकी समझ आती है, बोलनी नहीं आती, इसलिए मैं उर्दू में बोल रही हूँ। वैसे भी पाकिस्तान की कौमी ज़ुबान इसीलिए कायदे आज़म ने उर्दू कहा था कि ये एक राब्ते की ज़ुबान है। जी बेशक बिल्कुल। तो हम पंजाबी हों, सराइकी हों, पश्तो हो, हिंदको हो, कोई भी हो, सिंधी हो, लेकिन वहाँ एक उर्दू ज़ुबान जो है वो सबकी कॉमन ज़ुबान है और सब उससे मोहब्बत करते हैं। पाकिस्तान के आइन के मुताबिक भी कायदे आज़म ने इसको हमारी कौमी ज़ुबान करार दिया था। तो ये अल्हम्दुलिल्लाह हम पाकिस्तानी हैं माशाल्लाह। बिल्कुल, बिल्कुल। तो बाद में पंजाबी और सराइकी ये सब कुछ है, पहले तो हम एक कौम है, हम पाकिस्तानी हैं और हमें फख्र है पाकिस्तानी होने पे। बेशक बेशक जनाब बिल्कुल सोहनिया गाली MZ कंवल भेण ने कीतियां। अच्छा ये क्योंकि इत्थां दा मतलब सारे च कहनी कि प्रोग्राम क्योंकि सराइकी च होंदे लेकिन साढ़े जेह्ड़े मेहमान आंदे न उ'नें ते कैद कहनी कि ओह् अपनी जेह्ड़ी उ'नें दी लैंग्वेज है जेह्ड़ी ओह् ज़बान लैंदे न उर्दू लैंदे न, पंजाबी अलावन, पश्तो या सिंधी अलावन, लेकिन अलावन ज़रूर ते बड़ा अच्छा लगदा है कि जनाब ये साढ़े जेह्ड़े साढ़े शख्सियात न जेह्ड़े अदबी शख्सियात या इल्मी शख्सियात होंदे न इस सराइकी समझ गिंदे न, यानी कि सराइकी इतनी मीठी ज़बान है कि समझ आंदी है, बेशक वो ऐलान नहीं सकदे तो कोई मसला क्या नहीं, मुला भी सारे सवालों के जवाब देंदे रहंदे न। ते जनाब सराइकी वाकई बहुत मीठी ज़ुबान है। और कल डॉक्टर तारिक शरीफजादा ने हमारे कल हंगामे प्रोग्राम था कायनात मलिक के एजाज़ में मुशायरा और डॉक्टर फ़हीम काज़मी की किताब रौज़तुल मदीनतुल औलिया उच्च शरीफ की तारीख की वो जो पजीराई थी, तो उसमें एक स्पीकर थे इंटरनेशनल फेम के हैं डॉक्टर तारिक शरीफजादा। तो उन्होंने सराइकी ज़ुबान के हवाले से गुफ्तगू करते हुए कहा कि ये इतनी मीठी ज़ुबान है, इतनी मीठी ज़ुबान है कि अरबों की ज़ुबान थी अरबी, कुरान पाक अरबी में नाजिल हुआ, तो ये इतनी मीठी ज़ुबान है कि अरबी में अगर नाजिल ना होता तो ये सराइकी में नाजिल होता। वाह। तो सराइकी लोग वाकई बहुत खूबसूरत लोग हैं, बहुत खुले दिल के, बहुत फयाज, बहुत मेहमान नवाज और तासुब से बालातर हैं ये लोग ना, बहुत प्यारे हैं। मैंने तो कायनात में पूरी कायनात देखी है मोहब्बत की कायनात है, इल्म की है, अदब की है, पूरी कायनात से सजा हुआ है। इसको देखी ढूंढने निकली, आ गई कायनात मुट्ठी में देखो माशाल्लाह जनाब सारी बहन इतनी हंस मुखिन खुशी खिलाकिन यकीनन तुसा प्रोग्राम एंजॉय करेंदे बैठे हो सो और बहुत सोहने प्रोग्राम। अच्छा MZ कंवल तुसा लिख दो अपना नाम, बाद दफा ना माइंड च बहुत सारे मतलब नाम है कि एम नल क्या है जरा सारे नाजरीन को दी कंफ्यूजन का दूर करे सो ना। मेरा नाम है मुसर्रत ज़हरा कंवल। जब मैंने लिखना शुरू किया बचपन से मैं लिख रही हूँ, उस वक्त इतना शऊर नहीं था, उस वक्त सिर्फ यह था कि शायरों का एक तखल्लुस अलग से होता है, तो मैंने अपना नाम मुसर्रत ज़हरा कंवल रख लिया। स्कूल बचपन से हम कर रहे हैं, स्कूल कॉलेजेस में बहुत अवार्ड लिए, बहुत प्राइजेस लिए, बहुत ज़्यादा ट्रॉफियाँ जीती, बहुत मुकाबले जीते, तो बस मुसर्रत ज़हरा कंवल। उसके बाद प्रोफेशनल लाइफ में आ गए, लेकिन उसके बाद मैं पब्लिक मुशायरों में नहीं गई।
پھر 98 میں میری کتاب آئی تو میں نے کہا یہ جو مسرت زہرا قمر لکھتی ہوں، کوئی مجھے مسرت کہے گا، کوئی مجھے زہرا کہے گا، کوئی مجھے کمل کہے گا، میری پہچان کہاں کھڑی ہوگی؟ تو میں نے ایک بریف اپنے نام کو کرنے کے لیے MZ کمل کر دیا، اور مجھے خود بھی یہ نام کوئی اتنا زیادہ اپیل نہیں کرتا، سچی بات بتاؤں، کیونکہ اب باقی لوگ بھی مجھے کہتے ہیں اور مجھے خود بھی الحمدللہ میں حب اہل بیت رکھتی ہوں، زہرا نام خاص طور پہ جو میں نے اس کو ہائیڈ کیا ہے، اس کا مجھے افسوس بھی ہے کہ مسرت زہرا، یا تو میں زہرا کمل رکھ لیتی، لیکن اس میں بھی ایک لاجک تھی، میں زہرا کے ساتھ مانوی اعتبار سے کمل لگانے کے لیے میں تیار نہیں ہوئی، اس لیے میں نے MZ کمل یہ نام رکھ لیا۔ اور یہ ہے کہ اب تو میری کتابیں اس نام سے چھپ گئی ہیں، میں نے لانچ کی 98 میں میری کتاب آئی تھی نا، پھر 2013 میں آئی تھی کائنات مٹھی میں، پھر یہ 2 کتابیں آئی ہیں، اور میرا جو کام ہے نا بچپن سے اور کوئی کام ہی نہیں کیا میں نے میرا بلکہ ایک شعر ہے کہ مجھے تو اور کوئی کام بھی نہیں آتا، میں کیا کروں گی اگر چھوڑ دی یہ شاعری بھی۔ واہ جی واہ، واہ جی واہ۔ تو یہ ہے کہ اوڑھنا بچھونا ہی یہی ہے، یہ آپ نے دیکھا کہ میرے یہ 2 تھیسز بھی ہیں، یہ میری کتابیں بھی ہیں، یہ تھیسز ہیں، یہ میرے ماسٹر لیول کے ہیں، تو یہ میری کتابیں ہیں، اور اس کے علاوہ میرا یہ جو ہے میں نے والد صاحب کے یہ لکھا تھا، یہ بیاد واقر، یہ ان کے اعزاز میں، تو بہت سی یہ، لیکن میرے جو ابھی تک پبلش نہیں ہو سکا، کوئی 25 کتابیں میری پڑھی ہیں، 25 کتابیں ہیں جو مسودے بنے پڑے ہیں، اچھا ماشاءاللہ، اور میں ان پہ کام کر رہی ہوں آج کل، کیونکہ میں نے اب اپنا ادارہ قائم کر لیا ہے۔ قائم کر لیا سے مراد یہ، میں نے 99 میں اپنا جو کشت غم نکالا تھا، تو میرے اپنے والد کی میں بہت لاڈلی تھی، 98 میں میرے والد دنیا سے چلے گئے، تو میں نے پھر باقر پبلیکیشنز کے نام سے یہ ادارہ نکالا، اور یہ جو کہ کشت غم ہے نا، اس میں میری والدہ میرے ساتھ ہیں، اچھا ماشاءاللہ، اور ہو گئی ہیں نا، یہ 2 تھیسز ہیں، تو اس کے علاوہ میں بتا رہی ہوں کہ میرے مسودے جو بنے پڑے ہیں نا، وہ 25 کتابیں ہیں، جن پہ میں باقر پبلیکیشنز کو میں نے اسٹیبلش کر لیا ہے۔ یہ میری کتابیں جو کائنات مٹھی میں، یہ بھی باقر پبلیکیشن سے ہیں، قوس قزح کی زنجیریں، برف کا آتش فشاں، یہ باقر پبلیکیشن سے ہیں، اور یہ بھی باقر پبلیکیشن سے ہے۔ تو پھر ہم نے جو جگنو انٹرنیشنل کے ذریعے میں نے جی علمی ادبی ثقافتی تنظیم جریے نا توری جگنو انٹرنیشنل دی تو چیف ایگزیکٹو بھی ہو جی، تے ہندے بارے ذرا تھوڑا رسی۔ میں نے 2014 میں اجرا کیا تھا علمی ادبی سماجی اور ثقافتی روایات کی امین تنظیم جگنو انٹرنیشنل کا۔ یہ صرف نام کی انٹرنیشنل نہیں ہے، اس میں تمام دنیا سے احباب شامل ہیں، اور الحمدللہ اس پہ بہت کام ہو رہا ہے۔ اس کے زیر اہتمام ہم ماہانہ نشستیں بھی کرتے ہیں، 5 ریڈیو USA سے ہمارا پروگرام، ہماری بہت پیاری دوست ہیں الماس شبی، ان کے ساتھ مل کے ہم پروگرام کرتے ہیں۔ پھر یہ ہم اس کے زیر اہتمام کتابیں بھی ہماری آتی ہیں، اور اب تک جگنو انٹرنیشنل کے زیر اہتمام 11 کتابیں آ چکی ہیں۔ تین تو بہت ادا پہ کہ ہن نال مزید ایسا پروگرام کروں، لیکن وقت ویلا جرا ہوندے سارے تو پتہ مختصر ہوندے۔ جناب تساں کوئی پیغام دیون چاہو؟ میرا پیغام محبت ہے، محبت کیجیے، محبت بانٹیے، بہت حبس ہے، زندگی 4 دن کی ہے، سب لابیز ہم بھول جائیے۔ خاص طور پہ میرا یہ پیغام ہے اپنے ادیب رائٹر برادری کو کہ ایک خدا کے لیے ایک ہو جائیں، محبت کریں آپس میں ایک دوسرے سے، ایک دوسرے کا احترام بہت ضروری ہے، ادب پہلا قرینہ ہے محبت کے قرینوں میں۔ واہ ماشاءاللہ۔ تو ہندے نال سے سب نے سو اجازت، اللہ حافظ۔ بہت شکریہ، اللہ حافظ۔